अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुन नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तो मेरी प्यारी सोशल मीडिया फैमिली, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। जैसा कि आपको पता है कि हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो रिश्ते निकाह और हमारा मुआशरा। इस पर मैंने बहुत से वीडियोस 2-3 पार्ट्स में बनाई हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे कि रिश्ते के लिए वालिदैन कितना परेशान होते हैं, रिश्ते की पेशकश कौन करे, रिश्ते में दीनदारी होनी चाहिए या नहीं, उम्र का क्या माने है, पैगाम देना। तो ऐसे ही मैं अब आगे एक लास्ट पार्ट करूँगी और आज इख्तिताम करूँगी रिश्ते निकाह और हमारे मुआशरे पर। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। चलिए मैं वीडियो बिना ताख़ीर के शुरू करती हूँ। आपने सुना पिछली वीडियोज़ में कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का रिश्ता कबूल नहीं किया। तो बाद में हज़रत उमर से इसकी सफाई दी और कबूल न करने की वजाहत की, ताकि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल में मेरी जानिब से कोई कुब्दगी न रहे। जब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु मुआज़रत कर रहे थे तो उसमें एक जुमला हज़रत अबू बकर ने ये इस्तेमाल किया था, लम अकुनु ला अफ़शियर सिर्रा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आज इसी पर बात करूंगी मैं अपनी वीडियो में, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हफ्सा को पैगाम देने का इरादा कर चुके थे और मैं जानता था कि आप पैगाम देने वाले हैं, लेकिन बात अभी राज में थी, आम नहीं हुई थी। इसलिए मैं राज को मैंने फाश नहीं किया और तुमको भी नहीं बताया। तो बेसिकली मैं यही बताना चाहती हूँ कि आजकल हमारे मुआशरे में ये जो चाचियाँ आंटियाँ होती हैं, जिनको बहुत चक्कर होता है कि इनका रिश्ता, अरे फ़लाने की बेटी का रिश्ता लग गया, बातचीत अभी शुरू भी नहीं होती है, इरादा इंसान करता है, उस पर भी इतनी ज़्यादा उसमें बदगुमानियाँ पैदा कर दी जाती है रिश्तों में कि वो रिश्ता होते होते नहीं होता है। तो यही है आज की टॉपिक, आज की वीडियो में समझाने का मतलब कि अगर आप किसी के भी राज के बारे में या ऐसी कोई भी बात आप जानते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप उसको फाश करें। किसी के भी राज को राज रखना चाहिए। हज़रत अबू बकर के इस जुमले से ये साबित होता है कि शादी और रिश्ते नाते की जब बात चलाई जाए तो इब्तिदान चुपके से और खामोशी के साथ चलाई जाए और अव्वलन ऐसे लोगों से मशवरा किया जाए जो आपके लिए मुखलिस और आपके हमराज हों। ये और बात है कि शादी ब्याह ऐसी चीज़ है जिसको हर हाल में आम होना है, लेकिन बात शुरू की जाए तो राजदार ना शुरू की जाए। मुमकिन है बात ना बने तो सबकी होगी और मज़ा लेने वाले मज़ा लेंगे। तो अगर किसी का रिश्ता तय होता है, खामोशी से होता है, इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है। बात जब हिफ्ज़ सराग की आ गई है तो एक हदीस सुना देना मुनासिब समझती हूँ। खादिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको एक राज की बात बताई, तो मैंने आपकी वफ़ात के बाद भी वो राज किसी को नहीं बताया। मेरी वालिदा उम्मे सलीम ने भी पूछा, लेकिन मैंने इनको भी नहीं बताया। सही बुखारी की रिवायत है ये। वालिदा से बढ़कर दुनिया में कौन हो सकता है, लेकिन राज की बात थी इसलिए उनको भी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने नहीं बताया। राज दरअसल किसी की सिर्फ बात नहीं बल्कि वो एक अमानत है। जिस तरह अमानत की हिफाजत की जाती है उसी तरह राज की भी हिफाजत की जानी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हफ्सा को पैगाम देने का इरादा फरमाया था, लेकिन बात अभी से गैर राज थी। इसलिए हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को आपके इरादे से मुतल्ला नहीं किया। उमूमन दस्तूर और चलन यही है कि रिश्ते की बात जब चलती है तो आदमी इसका पता लगाता है, छानबीन और तहकीक करता है। पसंद आया तो ठीक, नहीं तो
اس دوران رشتہ لگانے والے تو کوشش کرتے ہیں کہ بات بن جائے، لیکن معاشرے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جنہیں رشتہ کاٹنے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ رشتہ کٹ گیا تو طبعی طور سے آدمی کو تکلیف ہوتی ہے۔ ابھی آپ نے حدیث میں سنا کہ حضرت عمر نے حضرت ابو بکر کے جواب نہ دینے پر کہا کہ حضرت عثمان کے رشتے قبول نہ کرنے پر جتنا غصہ مجھے آیا تھا، اس سے زیادہ غصہ مجھے ابو بکر کی خاموشی پر آیا۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ رشتے کٹنے پر آدمی کو تکلیف ہوتی ہے۔ قسم قسم کے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، تعلقات میں کمی آ جاتی ہے، بلکہ عداوت اور نفرت تک بھی بات پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے انا کو ٹھیس پہنچنی ہے۔ یہ تو عام ہے، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رشتے جو کہ بہت خاص رشتے، جیسے کہ چچا بڑھ کے ابا کے رشتے میں، خالہ زاد رشتے میں، پھوپھی زاد رشتے میں جو رشتے طے ہوتے ہیں، وہاں پر بھی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ شبہات شکوک کے بنا پر رشتے کٹ جاتے ہیں، جس سے صرف دو فیملی جو ہے سفر کرتی ہے۔ صرف ایک لڑکی یا لڑکا جس کا رشتہ کٹا ہے وہ نہیں سفر کرتا ہے، پوری فیملی سفر کرتی ہے، کیونکہ وہ ایک رشتہ پہلے سے ہوا ہوتا ہے۔ تو اس لیے ان سب چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ ایسے موقع پر اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ نفرت کو جگہ دینے سے بہتر یہ ہے کہ رشتہ قبول نہ کرنے کی وضاحت کر دی جائے۔ حدیث مذکور میں آپ نے سنا کہ بعد میں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے مل کر رشتہ قبول نہ کرنے کی وجہ بتا دی۔ اس سے وجہ بتا دینے سے حضرت عمر کے دل میں جو کبدگی پیدا ہوئی تھی وہ دور ہو گئی۔ اس حدیث مذکور کی روشنی میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے، باب التفسیر ترک الخطبہ، یعنی پیغام قبول نہ کرنے کی وضاحت کرنے کا باب۔ نیچے یہی حدیث پیش کر کے باب کو ثابت کیا ہے۔ رشتہ نکاح کے تعلق سے چند اصلاحی باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ تو آپ کو ان باتوں سے یہ چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ رشتہ اگر قبول نہیں کیے یا کسی وجہ سے رشتہ کٹتا ہے تو خاموش رہنے سے بہتر ہے کہ آپ اس چیز کی وجہ بتا کر اپنا رشتہ کلیئر کر لیں، جس سے نہ آپ کے دل میں کوئی چیز رہ جائے نہ سامنے والے کے دل میں کوئی چیز رہ جائے۔ اور میرے حساب سے ایسا تو ہر معاملے میں ہوتا ہے کہ اگر کہیں بھی کوئی ایسی ناراضگی ہو جس میں وجہ معلوم نہیں ہوتی ہے تو انسان کو تکلیف ہوتی ہے، تو وجہ جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ بیان کر دینا چاہیے۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہیں کروں گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ہمارے معاشرے کی اصلاح فرمائے اور کتاب و سنت کی شاہراہ پر چلنے کی توفیق بخشے، آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہو یا آپ کو ویڈیو کیسی لگتی ہے یا آپ کہاں سے میری ویڈیوز کو سن رہے ہیں، آپ مجھے پلیز کمنٹ میں بتائیے۔ نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ جو میں بتاؤں گی ٹاپک مسئلہ 3 طلاق کا، کیونکہ طلاق سے بھی ریلیٹڈ کچھ کوشچن میرے پاس آئے تھے تو سوچا کہ اس پر بھی وضاحت کے ساتھ ویڈیو بنا دی جائے۔ تو انشاءاللہ آگے کی ویڈیو مسئلہ 3 طلاق کے اوپر بناؤں گی۔ آج یہ رشتے نکاح کا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔